अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सिबगतुल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगतन व नहनु लहु आबिदून। सूरह बकरा आयत 139। अल्लाह का रंग पकड़ो और रंग में अल्लाह से बेहतर और कौन हो सकता है, और हम इसी की इबादत करने वाले हैं। सिबगत अल्लाह के एक ये मैनी हैं कि तुम अल्लाह ताला का रंग इख्तियार करो, यानी हमेशा सिफात इलाहिया के अंदर अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करो और देखते रहो क्या तुम सिफात इलाहिया के मज़हर बने हो या नहीं बने। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान को इसी गरज के लिए पैदा किया है कि वो सिफात इलाहिया का मज़हर बने, यानी इबादत का मफहूम है और इसकी काबिलियत खुद उसने इंसानी फितरत के अंदर वदियत कर दी है। कोई इंसान ये नहीं कह सकता कि मैं उसकी रबूबियत का मज़हर नहीं बन सकता या मालिक यौम दीन का मज़हर नहीं बन सकता। अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में ये तमाम काबिलियतें रख दी हैं, और इसी की तरफ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी इशारा करती है कि खलक़ल्लाहु आदमा अला सूरतिही, यानी अल्लाह ताला ने आदम को अपनी सूरत पर पैदा किया है। ये जाहिर है कि अल्लाह की कोई मादी शक्ल नहीं और ना इस्लाम इसका कायल है, मगर हम कानून कुदरत का बगौर मुताला करें तो मालूम होगा कि हर एक चीज़ अपने रंग के सबब दिखाई देती है, और जिस चीज़ का कोई रंग ना हो वो हमको दिखाई नहीं देती। जैसा कि हवा है जिसका कोई रंग नहीं होता और इसीलिए वो हमको दिखाई नहीं देती। इसीलिए खुदा ताला की सिफात को बयान करने के लिए भी अल्लाह ताला ने रंग का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है, क्योंकि खुदा ताला की कोई मादी शक्ल नहीं और ना ही हकीकी तौर पर रंगों में से कोई रंग है। ताहम क्योंकि खुदा अपनी सिफात से पहचाना जाता है, इसीलिए यहाँ यह लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। बस अल्लाह ताला की सूरत पर आदम को पैदा करने का यही मफहूम है कि खुदा ताला ने आदम में सिफात इलाहिया का मज़हर बनने की काबिलियत रख दी है। अब कोई इंसान ये नहीं कह सकता कि मैं इन सिफात को अपने वजूद के ज़रिए ज़ाहिर नहीं कर सकता। जिस तरह खुदा सत्तार यानी ऐबों को ढांकने और छुपाने वाला है, इसी तरह वो भी सत्तार यानी ऐबों को ढांकने और छुपाने वाला बन सकता है। जिस तरह खुदा ताला शकूर यानी अच्छे काम की कदर करने वाला और इसका अच्छा बदला देने वाला है, इसी तरह वो भी शकूर यानी अच्छे काम की कदर करने वाला और इसका अच्छा बदला देने वाला बन सकता है। जिस तरह खुदा वहाब यानी ये बहुत अता करने वाला है, इसी तरह वो भी वहाब यानी बहुत अता करने वाला बन सकता है। जिस तरह खुदा रज़ाक यानी खूब और वाफर अता रिज़्क़ अता करने वाला है, इसी तरह वो भी अपने दायरा में रज़ाक यानी खूब और वाफर रिज़्क़ अता करने वाला बन सकता है। और दर हकीकत इस्लामी नुक्ता निगाह से अल्लाह ताला का कुर्ब भी वही शख्स हासिल करता है जो सिफात इलाहिया का मज़हर बनकर अल्लाह ताला से मुशारकत पैदा कर लेता है और उसी के रंग में रंगीन हो जाता है। इस नुक्ता को मजीद खोलते हुए हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं
देखो आग का टिड्डा आग के पत्तों में रहकर वैसा ही रंग इख्तियार कर लेता है, और तितली जिन फूलों में उड़ती फिरती है उनका रंग इख्तियार कर लेती है। क्या हम टिड्डों और तितलियों से भी गए गुजरे हैं, और हमारा खुदा नौज़ बिल्लाह आग और फूलों से भी गया गुजरा है कि टिड्डा अगर आग में रहता हो तो उनका रंग कबूल कर लेता है, तितलियां जिन फूलों में रहती हों उनका रंग अखज़ कर लेती हैं, लेकिन खुदा ताला के बंदे उसके पास जाएं और वो उसका रंग कबूल ना करें। दरअसल अपने दिल की बदजनी ही होती है जो इंसान को नाकामो नामुराद रखती है। बस खुदा ताला ने इस आयत में तवज्जो दिलाई है कि तुम दुनिया में किसी ना किसी का रंग इख्तियार किए बगैर नहीं रह सकते, और जब तुमने बहरहाल किसी का रंग इख्तियार करना है तो हम तुम्हें नसीहत करते हैं कि तुम अपने दोस्तों का रंग इख्तियार ना करो, तुम अपने बीवी बच्चों का रंग इख्तियार ना करो, तुम अपने उस्ताज़ा का रंग इख्तियार ना करो, तुम अपने माहौल का रंग इख्तियार ना करो, तुम अपनी हुकूमत का रंग इख्तियार ना करो, बल्कि खुदाए वाहिद का रंग इख्तियार करो, क्योंकि उसने तुमको पैदा किया और इससे ताल्लुक ही तुम्हारी निजात का मौजिब हो सकता है। फिर वमन अक्सनो मिनल्लाहि सिबगतन में यह बतलाया कि अल्लाह ताला से बेहतर और खूबसूरत रंग तुम पर और कोई चढ़ नहीं सकता। उस रंग के बाद तुम बहरूपिये नहीं बनोगे, बल्कि एक हसीन तरीन वजूद बन जाओगे जिसे देखकर दुनिया की आंखें हैरा हो जाएंगी। वो तुम्हें अपने मकालमात और मुखातबात से मुशर्रफ करेगा, तुम पर अपने गैब के इसरार खोलेगा और तुम्हें अपने गैर मामूली इनामात से बहरावर फरमाएगा। सिबगत अल्लाह का यह मज़मून हमें बाइबल की एक पेशगोई में भी मिलता है। नए अहदनामे की पहली किताब मत्ती की इंजील के 3 बाब में यूहन्ना यानी हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम का ये कौल दर्ज है कि मैं तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे ज़ोरावर है, मैं उसकी जूतियाँ उठाने के लायक नहीं, वो तुमको रूहुल कुदस और आग से बपतिस्मा देगा। यानी ईसाइयों में गुनाहों से दूर होने और नेकी की राह पर गामज़न होने के लिए पानी से बपतिस्मा की रस्म कायम है, मगर इस्लाम ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हकीकी बपतिस्मा यानी गुनाहों से दूर होने और नेकियों की राह पर गामज़न होने की राह हमको सिखलाई है, वो हकीकी तौर पर रूहुल कुदस और मोहब्बत इलाही की आग का बपतिस्मा है। चुनांचे इसी नुक्ता और इसी पेशगोई को समझाते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इस पेशगोई पर महज नादानी की राह से ईसाई लोग हसूमत करते हैं कि यह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के हक़ में है, मगर यह दावा सरासर बातिल और बेबुनियाद है। अव्वल तो हज़रत मसीह हज़रत यूहन्ना के हम असर थे, ना के बाद में आने वाले, मासवा इसके कि हर एक शख्स आजमा सकता है। दायमी तौर पर सच्चे तालिबों को रूह कुदस और आतिश मोहब्बत से बपतिस्मा देने वाला आसमान के नीचे सिर्फ एक ही है, यानी जनाब सैयदना व मौलाना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नारे तकबीर। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, इस्लाम अहमदियत, इस्लाम अहमदियत, खिलाफत अहमदिया। और इसी बपतिस्मा की तरफ अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इशारा भी फरमाया, जैसा कि वह फरमाता है व अय्यदहुम बिरूहिम मिन्हु, यानी खुदाए ताला मोमनों को रूह कुदस से तायीद करता है। और फिर फरमाता है सिबगत अल्लाह व मन अक्सनु मिनल्लाहि सिबगतन, यानी यह खुदा का बपतिस्मा है और कौन सा बपतिस्मा इससे बढ़कर खूबसूरत हो सकता है। चुनाचे खुदा ताला से मोहब्बत का तकाजा है कि हम खुदा का रंग अपने अंदर पैदा करें,
پس محبت الہی کے اس راز کے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اشربوا فی قلوبہم العجل، یعنی انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے گسالہ سے ایسی محبت کی کہ گویا ان کو گسالہ شربت کی طرح پلا دیا گیا ہو۔ در حقیقت جو شخص کسی سے کامل محبت کرتا ہے تو گویا اسے پی لیتا ہے یا کھا لیتا ہے، اور اس کے ہلاک اور اس کے چال چلن کے ساتھ رنگین ہو جاتا ہے۔ اور جس قدر زیادہ محبت ہوتی ہے اس قدر انسان بالطبع اپنے محبوب کی صفات کی طرف کھینچا جاتا ہے، یعنی یہاں تک کہ اس کا روپ ہو جاتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ یہی بید ہے کہ جو شخص خدا سے محبت کرتا ہے وہ ذلی طور پر بقدر اپنی استعداد کے اس نور کو حاصل کر لیتا ہے جو خدا تعالیٰ کی ذات میں ہے، اور جو شیطان سے محبت کرنے والے وہ تاریکی حاصل کر لیتے ہیں جو شیطان میں ہے۔ ہمارے پیارے آقا حضرت خلیفۃ المسیح الخام سید اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز نے ہمیں خدا تعالیٰ کی صفات کو اپنانے اور محض خدا سے محبت کی غرض سے اپنانے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے اور خدا کے حقیقی عبد بننے کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا عبد بننے کے لیے اللہ تعالیٰ کی صفات کا مظہر بننے کی بھی ایک مومن کو کوشش کرنی چاہیے، ان چیزوں کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، وہ اعمال بجا لانے کی کوشش کرنی چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، ان باتوں سے رکنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں، تبھی صحیح رنگ میں انسان اللہ تعالیٰ کا عبد بن سکتا ہے۔ جو جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ اختیار کرنے کی کوشش کرو، ان کی صفات کا مظہر بننے کی کوشش کرو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت انسان کو عطا فرمائی ہے کہ وہ یہ صفات اپنا سکتا ہے، وہ پھر اپنے دائرہ کے اندر ان صفات کا اظہار بھی کر سکے۔ انسان اپنے دائرہ میں مالکیت کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے، رحمانیت کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے، رحیمیت کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے، ربوبیت کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے، ستار ہونے کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے، وہاب ہونے کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے۔ بلکہ ایک عام انسان زندگی میں بسا اوقات ان باتوں کے اظہار بھی ہو رہے ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو ان صفات کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس نیت سے نہیں کہ خدا کے رنگ میں رنگین ہوں، لیکن ایک حقیقی مومن جو ہے، وہ مومن جو خدا تعالیٰ کی رضا اور اس کے پیار کو چاہتا ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ ان صفات کا اظہار اس لیے ہو کہ اللہ تعالیٰ کے پیار کو جذب کرنے کے لیے ان صفات کا اظہار ضروری ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے ان صفات کا اظہار ضروری ہے، انسانیت کو برائیوں سے بچانے کے لیے ان صفات کا اظہار ضروری ہے، اپنے مقصد پیدائش کے حصول کے لیے ان صفات کا اظہار ضروری ہے۔ تو یہ رنگ اپنانا اور ان کا اظہار کرنا بھی ثواب بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پیار کو جذب کرنے والا بن جاتا ہے۔ یہ حکم دینے کے بعد کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ اختیار کرو، فرمایا کہ اے مومنو، اے میرے بندو، یہ اعلان بھی کرو کہ نحن لہ عابدون، کہ ہم اس کی عبادت کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی صفات کو اختیار کرنا اور اس کا رنگ پکڑنا اس لیے ہے کہ ہم اس کے عبد ہیں اور ہمیں اس کی رضا چاہیے، ہمیں اس کی بندگی سب سے زیادہ قیمتی ہے اور اس کی عبادت کرنے والے ہیں اور اس کے حکموں کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے والے اور گزارنا چاہتے ہیں۔ بس ہم سب کو چاہیے کہ خدا تعالیٰ کی صفات کا بغور مطالعہ کریں، جیسے ایک عاشق اپنے محبوب کے متعلق اس کی عادات اور اس کی پسند ناپسند کے متعلق جاننے کے لیے بےتاب رہتا ہے، اسی طرح ہم بھی ہستی باری تعالیٰ کے متعلق اس کی صفات اور اس کی پسند ناپسند جاننے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے قرآن کریم کو ترجمہ کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں، احادیث مبارکہ، کتب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور کتب
کتب و خطابات خلفائے سلسلہ کو پڑھیں اور سنیں، اور پھر جب اپنے محبوب خالق اور اپنے رفیق اعلیٰ کی نسبت جان لیں تو پھر جیسا کہ اس سے محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اس کے رنگ میں رنگین ہو جائیں، اور اس اہم کام میں اپنے قادر مطلق خدا سے مدد چاہنے کے لیے ہم کو نماز کا طریق سکھلایا گیا ہے، جس میں ہم اپنے محبوب خدا سے اس کی تسبیح و تحمید کرتے ہوئے اس سے اس بات کی توفیق اور اس کام میں مدد مانگ سکیں کہ وہ ہمیں اپنے رنگ میں رنگین ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنے ہی رنگ میں رنگ دے اور اپنا حقیقی عبد بنائے، آمین۔ نعرہ تکبیر، حضرت محمد مصطفیٰ، اسلام احمدیت، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس۔ میں اپنی تقریر کا اختتام حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کی ایک دعا کے ایک مختصر حصہ پر کرتا ہوں جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اولاد کے لیے کی، اور جس کا ذکر کرتے ہوئے ہمارے پیارے امام حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز نے اپنے خطبہ جمعہ بیان فرمودہ 18 نومبر 2011 میں یہ دعا کی۔ یہ دعا ہے جو اللہ کرے کہ پوری جماعت کے ہر فرد پر پوری ہو، آمین۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دعا کی، اے میرے مالک، وہ تیرے غلام ہوں، ہاں صرف تیرے غلام، دنیا کے بادشاہوں کے سامنے ان کی گردنیں نیچی نہ ہوں، لیکن تیرے دربار میں وہ سب سے زیادہ منکسر المزاج ہوں، پاک نسلوں کو چھوڑنے والے، دنیا کو معرفت کی راہوں پر چلانے والے، ایک نہ مٹنے والی نیکی کا بیج بونے والے، نیکوں کو اور اونچا لے جانے والے، بدوں کی اصلاح کرنے والے، مردہ دلی سے متنفر اور روحانی زندگی کے زندہ نمونے۔ اے میرے حی و قیوم خدا، وہ اور ان کی اولادیں اور ان کی اولادیں ابد تک دنیا میں تیری امانت ہوں، جس میں شیطان خیانت نہ کر سکے، وہ تیرا مال ہوں جسے کوئی چرا نہ سکے، وہ تیرے دین کی عمارت کے لیے کونے کا پتھر ہوں جسے کوئی معمار رد نہ کر سکے، وہ تیری کھینچی ہوئی تلوار میں سے ایک تلوار ہوں جو ہر شر کو جڑ سے کاٹنے والی ہو، وہ تیرے عفو کا ہاتھ ہوں جو گناہوں کو معاف کرنے کے لیے بڑھایا جائے، وہ زیتون کی شاخ ہوں جو طوفان کے ختم ہونے کی بشارت دیتی ہے، ہاں اے حی و قیوم خدا، وہ تیرا بگل ہوں جو تو اپنے بندوں کو جمع کرنے کے لیے بجاتا ہے، غرض یہ ہے کہ وہ تیرے ہوں اور تو ان کا ہو، یہاں تک کہ ان میں سے ہر ایک اس وحدت کو دے کر کہہ اٹھے کہ من تو شدن تو من شدی، من تن شدن تو جا شدی، من تو شدن تو من شدی، من تن شدن تو جا شدی، تا کس نہ گوید بعد ازیں من دیگرم تو دیگری، یعنی گویا تمہارے وجود جیسا ہوں اور تم گویا میرے وجود جیسے، تاکہ پھر کوئی بھی یہ نہ کہہ سکے کہ میں اور ہوں اور تم اور، آمین ثم آمین برحمتک استغیث یا رب العالمین۔ نعرہ تکبیر، اسلام احمدیت، غلام احمد کی، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس، جلسہ سالانہ مڈغاسکر۔